क्लास 5 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 16। रखें मेरा ख्याल। पिछली वीडियो में हमने सबक की मुकम्मल पढ़ाई की है। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। दिए हुए अल्फाज के मायने समझें। बेहंगम, बेहंगम के मायने हैं गैर मौजू यानी गैर मुनासिब। सूती, आवाज़ से मुतल्लिक। दोभर, दोभर के मायने हैं मुश्किल। गुरेज करना, बचना, परहेज करना। अनमोल, बहुत कीमती। आलूदगी, आलूदगी के मायने हैं गंदगी। परवरिश, परवरिश के मायने हैं पालना। मांद पड़ना, मध्यम पड़ जाना यानी हल्का हो जाना। सवाल नंबर 2, सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर खाली जगह पुर करें। नंबर 1, सड़कों पर डैश शोर था। जवाब है बेहंगम। नंबर 2, मैं डैश हूँ, इस दुनिया में आपका ठिकाना। जवाब है ज़मीन। नंबर 3, मिलकर कोशिश करें और मेरा डैश लुटा दें। जवाब है हुस्न। नंबर 4, दरख्त ज़मीन की डैश का बाइस हैं। जवाब है मजबूती। नंबर 5, शोरो गुल ज़हनी डैश में कमी और चिड़चिड़ेपन में इजाफा करता है। जवाब है सुकून। सवाल नंबर 3, कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाएं। कारखानों का आलूदा पानी मेरे साफ पानी में मिला देते हैं। कचरे को मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाएं। शोरो गुल ज़हनी सुकून में कमी और चिड़चिड़ेपन में इजाफे का बाइस बनता है। मेरी तंदुरुस्ती में आपकी तंदुरुस्ती और खुशहाली है, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, सबक रखे मेरा ख्याल में किस दिन का जिक्र किया गया है और वो दिन कब मनाया जाता है। जवाब है सबक रखे मेरा ख्याल में जश्न आज़ादी के दिन का जिक्र किया गया है और वो दिन हर साल 14 अगस्त को मनाया जाता है। सवाल नंबर 2, ज़मीन हमारा घर है लेकिन कैसे, चंद जुमले लिखें। जवाब है ज़मीन हमारा घर है क्योंकि हम ज़मीन पर रहते हैं। ज़मीन की ताज़ा हवा में हम सांस लेते हैं। इससे उगने वाले फल और सब्जियां हम खाते हैं। इससे निकलने वाला पानी हम पीते हैं। ज़मीन पर हम चलते हैं और ज़मीन पर ही हम रहने के लिए मकानात बनाते हैं। सवाल नंबर 3, पानी अगर ज़्यादा देर खड़ा रहे तो कौन सी बीमारियां फैल सकती हैं और कैसे। जवाब है पानी अगर ज़्यादा देर खड़ा रहे तो इसी खड़े पानी पर मच्छर परवरिश पाते हैं और डेंगू, मलेरिया, बुखार जैसी बीमारियां फैलती हैं। सवाल नंबर 4, ज़मीन की परेशानी की 4 वजूहात लिखें। जवाब है ज़मीन की परेशानी की 4 वजूहात हैं। ज़मीनी आलूदगी, आबी आलूदगी, फ़िज़ाई आलूदगी और सूती आलूदगी। सवाल नंबर 5, आलूदगी की किसी एक किस्म के खात्मे या इसमें कमी के लिए तजावीज़ दें। जवाब है ज़मीनी आलूदगी के खात्मे के लिए कचरे को मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाएं। गलियां, नालियां साफ रखें ताकि पानी के बहाव में रुकावट ना आए। पानी को बिला वजह खड़ा ना होने दें। ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं। सवाल नंबर 5, आपस में बातचीत करें और बताएं कि एक तालिबे इल्म की हैसियत से आप माहौल को साफ सुथरा रखने के लिए क्या कर सकते हैं। जवाब है एक तालिबे इल्म की हैसियत से मैं अपने स्कूल और अपने घर को साफ रख सकता हूँ। मैं कचरा ना फैलाऊँ और सफाई का ख्याल रखूँ। घर और स्कूल में जगह जगह कचरा ना फेंकूँ। ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाऊँ। सवाल नंबर 6, लिखकर बताएं ये अल्फाज किन मौक़ों पर कहे जाते हैं। अस्सलामुअलैकुम, जब किसी से मिले तो। खुश आमदीद, किसी का इस्तकबाल करते हुए। मुआफ़ कीजिएगा, गलती हो जाने पर। और शुक्रिया, किसी के एहसान के बदले में। कवायद सीखें। सवाल नंबर 7, दिए हुए हरूफ का इस्तेमाल करते हुए इस्तिफ़ामिया जुमले लिखें और अलामत इस्तिफ़ाम भी लगाएं। इस्तिफ़ामिया जुमले कहते हैं सवालिया जुमले को, वो जुमला जिसमें कोई सवाल पाया जाए। क्या, क्या अहमद कल स्कूल गया था। कब, राशिद कब कराची जाएगा। कौन, वो कौन है। कैसे, ये कैसे हुआ। कहाँ, मेरी किताब कहाँ है। किस, मेरी पेंसिल किसके पास है। हरूफ अतफ, हरूफ अतफ वो हरूफ हैं जो दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ों या जुमलों को मिलाने का काम देते हैं। मिसाल के तौर पर जाजिब और सारा दोनों बहन भाई हैं। इस जुमले में और जो है वो हरूफ अतफ है क्योंकि ये दो लफ्ज़ों को मिला रहा है, जाजिब और सारा को।
نوید ہمیشہ خوش و خرم رہتا ہے۔ اس جملے میں خوش و خرم کے درمیان جو واو استعمال ہوا ہے یہ حروف عطف ہے، کیونکہ یہ دو لفظوں کو آپس میں ملا رہا ہے۔ صحت اور صفائی کا آپس میں گہرا تعلق ہے اس جملے میں، اور حروف عطف ہے۔ ہمیں اپنے وطن کی ترقی کے لیے شب و روز محنت کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، شب و روز کو ملانے والا حرف جو ہے وہ واو ہے، اور یہی حروف عطف ہے۔ سوال نمبر 8، اور واو کا استعمال کرتے ہوئے خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1، اس کی شب ڈیش روز کی محنت رنگ لائی۔ جواب ہے شب و روز، خالی جگہ پر واو آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی ہم ڈیش ثنا بیان کرو۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرو، خالی جگہ پر واو آئے گا۔ زارا ڈیش سارا 5ویں جماعت میں پڑھتی ہیں۔ زارا اور سارا 5ویں جماعت میں پڑھتی ہیں۔ لومڑی ہوشیار ڈیش چلاک جانور ہے۔ لومڑی ہوشیار اور چلاک جانور ہے۔ شمس ڈیش قمر سے مراد سورج اور چاند ہے۔ شمس و قمر سے مراد سورج اور چاند ہے۔ پرچم ستارہ ڈیش ہلال۔ پرچم ستارہ و ہلال۔ سوال نمبر 9، دی ہوئی عبارت درست تلفظ اور روانی سے پڑھ کر اس کا مفہوم بتائیں۔ احمد ہمیشہ چاق و چوبند اور صحت مند نظر آتا ہے۔ احمد سے اس کی صحت کا راز پوچھا جائے تو وہ مسکرا کر جواب دیتا ہے صفائی۔ احمد اچھی طرح جانتا ہے کہ صفائی اور صحت کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ جہاں صفائی کا خیال نہ رکھا جائے وہاں بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ صحت مند رہنے کے لیے جسم، غذا وغیرہ کا صاف ستھرا ہونا ضروری ہے۔ احمد اپنی صحت اور صفائی کا خیال کیسے رکھتا ہے؟ آئیے جانتے ہیں۔ وہ روز نہاتا ہے، کیونکہ غسل نہ کرنے سے جسم پر میل جم جاتا ہے۔ وہ صبح و شام دانت صاف کرتا ہے، اس وجہ سے اس کے دانتوں میں غذا کے ذرات نہیں پھنستے، اور وہ دانتوں اور مسوڑوں کی بیماریوں سے بھی بچ جاتا ہے۔ اس کے ناخن ہمیشہ تراشے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ کھانا کھانے سے پہلے اور بعد میں صابن سے ہاتھ ضرور دھوتا ہے، اور کلی بھی کرتا ہے۔ احمد کے گھر کا ہر فرد چست اور تندرست ہے، کیونکہ وہ سبھی صفائی کو پسند کرتے ہیں۔ مفہوم: صفائی اور صحت کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ جہاں صفائی کا خیال نہ رکھا جائے وہاں بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ صحت مند رہنے کے لیے جسم، غذا، لباس وغیرہ کا صاف ستھرا ہونا ضروری ہے، کیونکہ غسل نہ کرنے سے جسم پر میل جم جاتا ہے۔ صبح و شام دانت صاف کرنے کی وجہ سے دانتوں میں غذا کے ذرات نہیں پھنستے، اور انسان دانتوں اور مسوڑوں کی بیماریوں سے بھی بچ جاتا ہے۔ ہمیں کھانا کھانے سے پہلے اور بعد میں صابن سے ہاتھ ضرور دھونے چاہیے، اور کلی بھی کرنی چاہیے۔ سوال نمبر 10، دی ہوئی تصویروں کی مدد سے ایک کہانی لکھیں۔ جواب ہے، ایک دن نہال گھر سے باہر نکلی۔ وہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوئی کہ کوڑے کے ڈھیر کو آگ لگی تھی، اور عورتیں اس ڈھیر میں مزید کوڑا پھینک رہی تھیں، جس سے دھواں فضا میں پھیل رہا تھا، اور وہاں پر موجود ہر کسی کا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ ہر کسی نے اپنا منہ ڈھانپ رکھا تھا۔ نہال جلدی سے گھر واپس آ گئی اور اس کے بارے میں سوچنے لگی کہ اس گندگی کی وجہ سے زمین آلودہ ہوتی ہے۔ اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو ہم کیسے زندگی گزاریں گے؟ وہ یہ سوچتے ہوئے سو گئی۔ اس نے خواب میں زمین کو دیکھا، وہ بہت اداس تھی۔ گندگی کی وجہ سے اس کی خوبصورتی ختم ہو گئی تھی۔ زمین کی آنکھوں میں آنسو تھے، اس پر کوڑا کرکٹ کے ڈھیر تھے۔ گندگی، آلودہ پانی کے نشانات نے اس کی حالت خراب کر دی تھی۔ نہال یہ دیکھ کر بہت دکھی ہوئی۔ اس نے زمین سے پوچھا کہ ہم تمہاری خوبصورتی برقرار رکھنے کے لیے کیا کریں؟ زمین نے کہا، زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں، کوڑا کرکٹ جگہ جگہ پھینکنے سے گریز کریں، کوڑے کو آگ نہ لگائیں کیونکہ اس سے دھواں فضا میں پھیلتا ہے اور بدبو کی وجہ سے سانس لینے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ زمین کی بات نہال کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے جگہ جگہ پودے لگا دیے، اور اب وہ ہر روز انہیں پانی دیتی ہے اور ان کا خیال رکھتی ہے۔ یوں نہال کے گھر کے ارد گرد زمین پر سبزہ ہی سبزہ نظر آنے لگا۔